बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एंड हेल्थ टीवी के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को खुश आमदीद। नाज़रीन, ज़ाहिर जाफ़िर के जो डीएनए रिपोर्ट थी वो पुलिस को बाकायदा तौर पे मसूल हो गई है, लेकिन इसमें अहम बात ये सामने आई है कि एक और शख्स के भी फिंगरप्रिंट्स वहाँ ज़ाहिर जाफ़िर के साथ पाए गए हैं। अब उसकी तलाश जारी है। यही थी असल बात जिसकी वजह से उसके खानसामा और उसका चौकीदार जमील और इफ्तिखार के डीएनए का टेस्ट के लिए अदालत से बाकायदा तौर पे मंजूरी ली गई थी। और इसके अलावा ज़ाहिर जाफ़िर का जो एतराफ़ी बयान था वो भी बाकायदा तौर पे हासिल हो गया है अदालत के अंदर, और उसने एतराफ़ी बयान क्या था ये भी मैं आपको बताऊंगा। और इसके अलावा जो 6 थेरेपी वर्क सेंटर के जो टीम थी उनको जो गिरफ्तार किया गया था उनको भी अदालत के अंदर पेश किया गया, और वहां पे अदालत के अंदर क्या कार्रवाई हुई है। और उनको 2 दिन का रिमांड मांगा गया था, लेकिन 1 दिन का रिमांड दिया गया है। तो ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगा। मजीद वीडियो देखने से पहले अगर आपको लगता है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, ज़ाहिर जाफ़िर की जो डीएनए रिपोर्ट थी वो बाकायदा तौर पे पुलिस को हासिल हो गई है, लेकिन अहम बात ये थी जो शक किया जा रहा है कि और दूसरा शख्स यहाँ पे कौन हो सकता है। क्या वो उसका खानसामा है, क्या वो उसका जो चौकीदार है वो है, और या जो माली गिरफ्तार किया गया है वो है। और ये भी पॉसिबल है कि वहाँ पे जो थेरेपी वर्क्स की जो टीम थी वहाँ पे पहुंची थी और वहाँ पे भी कुछ ऐसा इंसिडेंट हुआ था, क्योंकि ज़ाहिर जाफ़िर ने जो अमजद था थेरेपी वर्क्स की टीम का उसके ऊपर जो उसने हमला किया था, और वहाँ पे उसके भी ऐसे कुछ फिंगरप्रिंट्स हो सकता है कि किसी तरह वहाँ पे पाए गए हों। अब देखते हैं क्या ऐसा भी यहाँ पे मुमकिन हो सकता है कि कोई ऐसा शख्स हो जो सीसीटीवी फुटेज में ना देखा गया हो और वहाँ पे गायब हो। ऐसा कौन हो सकता है? और असल वजह यही थी जिसकी वजह से इन तमाम लोगों के जो वहाँ पे मौजूद थे मौका वारदात पे, उनके जो ब्लड सैंपल हैं और उनकी जो डीएनए रिपोर्ट है वो उनका डीएनए टेस्ट जो है वो करने का फैसला किया गया है। और इसी शक की बिना पे पुलिस ने जो इन सब के डीएनए टेस्ट कराने की मंजूरी ली है। और इसके अलावा जो अहम बात ये है कि आज की अदालत के अंदर जो 6 थेरेपी वर्क की टीम के मेंबर थे उनको पेश किया गया, जिनमें डॉक्टर ताहिर जो सीईओ हैं, ऑनर हैं, उनको भी पेश किया गया, और उसके एक डॉक्टर दिलीप कुमार हैं उसको पेश किया गया, अमजद और 2 लोग और इनके मुलाजिम इसके अंदर शामिल हैं। तो इन लोगों को अदालत के अंदर पेश किया गया और वहां पे इन्होंने अदालत के अंदर जज से शिकायत की है। और अदालत के जो जज थे वहां पे ड्यूटी जज शहजाद खान, उन्होंने यहाँ पे ये कहा है कि आप लोग गिरफ्तारियां जो हैं इसको बढ़ाते जा रहे हैं और आप केस को ज्यादा पेचीदा बनाते जा रहे हैं। आपको यहाँ पे जो गवाहान हैं उनको और मुलजिम को इसका डिफरेंस आप लोगों ने सामने रखना है। लेकिन यहाँ पे जो वकला थे उनका कहना यह है कि ये लोग इनको इसलिए यहाँ पे पेश किया गया, इनको गिरफ्तार किया गया है कि इन लोगों को जब मालूम हुआ था, इनको चाहिए था कि ये पुलिस को इतला करते फौरी तौर पे, और इन्होंने पुलिस को इतला नहीं की और जो शवाहिद हैं उन्हें मिटाने की कोशिश की है। इस जुर्म में इनको गिरफ्तार किया गया है। और यहाँ पे जो डॉक्टर ताहिर थे उनके बारे में भी कहा गया और इन तमाम लोगों के बारे में भी कहा गया कि इनका भी डीएनए टेस्ट जो है वो लिया जाए। और यहाँ पे डॉक्टर ताहिर के बारे में कहा गया कि मैं तो वहाँ पे मौके पे मौजूद नहीं था, मैं गया नहीं, लेकिन मेरा वहाँ पे डीएनए टेस्ट क्यों लिया जाएगा। तो यहाँ पे जो वकील थे उन्होंने कहा कि आप फिक्र ना करें, आपको कुछ भी नहीं होगा, ना ही आपकी टीम के साथ किसी किस्म का तशद्दुद किया जाएगा। जस्ट आपसे सिंपल एक पूछ-गुछ की जाएगी और आपका जो सैंपल है वो लिया जाएगा ताकि पता चल सके कि वो जो दूसरा शख्स है जिसके फिंगरप्रिंट्स मिले हैं वो कौन है। तो इसको ढूंढने के लिए ये सारा कुछ मंजूर किया गया। इसके अलावा जो अमजद था जिसको ज़ाहिर जाफ़िर ने हमला करके जख्मी कर दिया गया था और उसको 10 टांके लगे थे, वो भी हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो गया और पुलिस ने उसे भी गिरफ्तार कर लिया था। और जज ने उसका बकायदा कपड़ा उठा के यहाँ पे उसके जख्म को देखा और उसने अपने बारे में बताया कि 10 टांके जो है यहाँ पे लगे थे, उसको भी इसके अंदर शामिल किया गया। और इन तमाम लोगों के भी सैंपल लिए जाएंगे और इनके डीएनए टेस्ट किया जाएगा और पता चलाया जाएगा कि वो जो दूसरा शख्स है वो कौन है। अब आती है अहम बात जो पुलिस से अदालत को मसूल हुई है कि इसका जो एतराफ़ी बयान था ज़ाहिर जाफ़िर का और उसी की ज़बानी, वो मैं आपको सुनाता हूं यहाँ।
اس میں ظاہر جعفر نے بتایا کہ باقاعدہ طور پہ 2 سال سے نور مقدم کے ساتھ میرا تعلق تھا، اس کے ساتھ ایک تعلق دوستی تھی یا اس قسم کا جو بھی تعلق تھا اس کا، اور جان پہچان تھی، اور ان کا آنا جانا تھا ایک دوسرے کی طرف. لیکن یہاں پہ جو مالی کی رپورٹ تھی وہ اس سے مختلف تھی. مالی نے کہا کہ وہ 3 سال سے یہاں آج جا رہی ہے، اس کو دیکھا گیا ہے. اور مالی وہ ہے جو گھر کے اندر بہت کم اس کو بلایا جاتا ہے، وہ جو گھر کے آؤٹ ان کا گرین ایریا ہے، جو ان کے پودے وغیرہ ہیں، وہاں پہ ان کو کام دیا جاتا ہے. اور اس نے وہاں سے جو نور کی چیخیں سنی تھی وہاں دور سے سنی تھی، اس کو چھلانگتے ہوئے اس نے جو سنا تھا وہ گھر کے باہر ہی تھا، جو اس کا دوسرا گرین ایریا تھا ان کا، وہاں پہ جو لانچ تھا وہاں اس سائڈ سے. اب یہاں پہ جو اہم بات دوسری یہ اس نے بتائی، ظاہر جعفر نے 2 سال سے جانتا تھا. پھر میں نے اپنے چوکیدار سے کہا کہ آپ نے نور مقدم کے علاوہ کسی کو اندر نہیں آنے دینا. اور جب نور مقدم آ گئی تو میں نے اس سے شادی کے لیے کہا، اس نے انکار کر دیا، اور میں نے اس کو کمرے میں بند کر دیا، اور میں نے اپنے والد کو کال کی. والد کو کال کرنے کے بعد میں نے اس سے دوبارہ پوچھا، اور ہمارے درمیان جو کچھ ہوا اس کے بعد میں نے نور کو باقاعدہ طور پہ قتل کر دیا اور اس کا سر تن سے جدا کر دیا. پھر میں نے اپنے والد کو دوبارہ کال کی اور میں نے کہا کہ میں نے نور کو قتل کر دیا ہے. تو اس نے کہا پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تو میں تھراپی وس کی جو ٹیم ہے اس کو میں بھیجتا ہوں وہاں پہ، اور جو باڈی ہے اس کو بھی ٹھکانے لگاتی ہے اور وہاں سے آپ کو نکالتی ہے. یہ تھے الفاظ اعترافی جو تفتیشی افسر کو بتائے گئے تھے ظاہر جعفر کی طرف سے. تو ظاہر جعفر کا جو اعترافی بیان تھا وہ بھی ایک طرف سامنے آ گیا ہے. تو ایک اہم بات جو عدالت سے 2 روز کا جو ریمانڈ مانگا گیا تھا ان 6 افراد کے لیے جو تھراپی سینٹر کے تھے، تو عدالت نے 1 دن کا ان کو دیا ہے. وہ بھی ان کے جو بلڈ سیمپل ہیں وہ لیے جائیں گے اور تھوڑی بہت ان سے پوچھ گچھ کی جائے گی. اور دوسرا انہوں نے عدالت سے یہ بھی ان کا گلہ کیا پولیس کا کہ 3 دن سے انہوں نے ہمیں تھانے میں بٹھائے رکھا، اور اس کے بعد انہوں نے ہم سے نہ کچھ پوچھ گچھ کیے، نہ کچھ بھی نہیں، نہ ہی کوئی سوالات کیے. اور اس کے بعد رات جا کے انہوں نے ہم سے ہماری گرفتاری کر لی ہے. اور یہ ساری باتیں جو ہیں اس کا کیس کے اندر ایسا ایک پیچیدہ ہو چکا ہے، اور سمجھنا مشکل ہے کہ اس کیس کے اندر ایسا کیا ہوگا، کون مجرم ہے اور کون مجرم نہیں ہے. ظاہر جعفر تو ہے ہی صحیح، لیکن اس کے ساتھ اور کون ہو سکتا ہے جس نے ظاہر جعفر کا ساتھ دیا. اور کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ ایک جو ہے پلان تھا پورا مرڈر کا، جو شروع میں بات ایک کی گئی تھی کہ ظاہر جعفر نے ایک پورا پلان کیا تھا. اس سے پہلے اس نے اپنی والدہ کے لیے یہ پلان کیا تھا، لیکن جب نور مقدم کے ساتھ اس کی بات چیت ہوئی شادی کے لیے اس کے انکار پر، تو اس کے بعد اس کا پلان جو ہے اس کے لیے اس میں چینج ہو گیا. تو یہ بھی بتایا گیا تھا کہ اس نے اپنے کچھ دوستوں سے بھی رائے لی تھی کہ اگر میں یہ ایسا کر دیتا ہوں نور مقدم کے ساتھ تو بعد میں میرے ساتھ کیا ہوگا. اس نے سارا کچھ پلان کیا ہوا تھا. تو یہ تھی ساری باتیں جو آج کی اپڈیٹ تھی، اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ اچھی لگی ہوگی. اور آج کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اللہ نگہبان. السلام علیکم.